अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे जापान की। जापान का एक शहर है टोक्यो, उसके उसमें मौजूद मुरवजा चंद असूलों की बात करेंगे। पहले नंबर पर जापान के शहर टोक्यो में पहली जमात से तीसरी जमात तक ऐसा मजमून पढ़ाया जाता है जिसमें बर्ताव और अखलाकियात के बारे में बच्चों को समझाया जाता है। ये रोज़ाना की बुनियाद पर एक पीरियड होता है, उसमें जो है ना कि बच्चों की तरबियत और बर्ताव कि कैसे किसके साथ क्या सलूक करना है, कैसे मिलना है, कैसे जुलना है, इसके बारे में समझाया जाता है। बात को आगे बढ़ाते हैं। दूसरे नंबर पर है कि पहली से तीसरी जमात तक उनका फेल करने का तसव्वुर बिल्कुल भी नहीं है, कंसेप्ट है ही नहीं उनमें कि पहली से तीसरी जमात तक बच्चों को पास कर दिया जाता है। उनकी शख्सियत तरबियत की तामीर करने के लिए, ना कि उनको ये डर खौफ दिया जाए कि तुमने फेल होना या ये होना, जैसे हमारे स्कूल्स में होता है। तीसरे नंबर पर यह अमीर तरीन कौम है, जापानी अमीर तरीन कौम है। इनका घरों में नौकर खादिम या खिदमत करने वाले किसी भी इंसान या ख़वातीन का कोई तस्वर नहीं पाया जाता। ये सब घर के काम का जो है ना कि खुद करते हैं, कोई नौकर नहीं रखते, कोई सिलसिला नहीं करता। हमारे यहाँ तो हर काम के लिए नौकरानियाँ, बच्चे नौकर पता नहीं क्या कुछ चलता है सिलसिला। चौथे नंबर पर असातिज़ा से एक रोज़ाना की बुनियाद पर असातिज़ा स्कूल में बच्चों के साथ 15 मिनट के लिए स्कूल की झाड़ पोंछ यानी कि सफाई का काम मिलजुल कर करते हैं, ताकि उन्हें इसकी आदत पड़े और घर में भी और सिलसिला जो है ना कि या कहीं भी हो वो खुद सफाई की ज़िम्मेदार हों, रिस्पॉन्सिबल हों। पाँचवें नंबर पे बच्चों को ऐसी तरबियत दी जाती है कि वो बच्चे अपने दांत साफ़ करने वाला बुर्श जो है स्कूल में लेकर आते हैं, और दोपहर को जब वो खाना खाते हैं वहाँ पर, उसके बाद असातिज़ा अपनी निगरानी में इन बच्चों को खाना खाने के बाद बुर्श कराते हैं, यानी कि सफाई का आदी करते हैं, और उनकी सेहत के बारे में इतने कॉन्शियस होते हैं कि भी वो उस पर कंप्रोमाइज़ करने को कतन भी तैयार नहीं होता। छठा, जहाँ हमारे जैसे मुल्क में जहाँ खाकरोब सफाई का काम करते हैं, तो जापान टोक्यो में सफाई का जो काम करते हैं उनको हेल्थ इंजीनियर का खिताब दिया जाता है। हेल्थ इंजीनियर कहते हैं उनको, हेल्थ इंजीनियर। और उनकी जो तैनाती अमल में लाई जाती है उसका बाकायदा तहरीरी इम्तिहान होता है और इंटरव्यू होता है। उसके बाद उसमें से जो कामयाब होते हैं उनको मेरिट पर जो है ना कि भर्ती किया जाता है, हेल्थ इंजीनियर। उसके बाद अच्छा, इनकी तनख्वाह डॉलर्स के हिसाब में अगर देखी जाए, हेल्थ इंजीनियर्स की जो सफाई का काम करते हैं 5,000 से 8,000 डॉलर तक होती है, जो कि वो इनको अदा की जाती है। सातवें नंबर में स्कूल में जो खाना तालिब इल्मों को दिया जाता है उसका म्याद जांचने के लिए असातिज़ा जो होते हैं वो बच्चों से आधा घंटा पहले आज खुद उस खाने को खाते हैं। इसलिए खाते हैं कि अभी वो किसी किस्म का कोई अगर खाने में नुक्स है या कोई चीज़ है तो वो उसका असर बच्चों की सेहत पर ना पड़े और उनकी सलामती कायम रहे, क्योंकि वो समझते हैं, जापानी समझते हैं कि यही बच्चे जो है ना जापान का मुस्तकबिल है। आठवें नंबर पे उनका जो असूल है, कहीं भी दावत में जाएँ, शादी ब्याह या क्या नहीं हो, कोई भी दावत हो, जब जापानी दावत में या बुफे में जाते हैं तो वहाँ पर वो अपनी प्लेटों में उतना खाना डालते हैं जितना उनके पेट में गुंजाइश होती है, उससे बढ़कर कतन भी वो जो है ना वो लोग आदी नहीं है इसके कि भी वो इस खाने को ज़ायक करने का तसव्वुर भी कर सकें। 9वें नंबर पर जापान में रेस्टोरेंट्स, बंद मकामात, गाड़ियों में जो है ना फ़ोन का इस्तेमाल कतई नहीं किया जाता, और उसको जो जिस साइलेंट मोड पे लगाया जाता है उसे हमारी ज़ुबान में कहा जाता है फ़ोन अखलाक
اخلاقیات پر لگا ہوا ہے، یعنی کہ فون اخلاق پر لگا ہوا ہے۔ اور ہمارے ہاں، ہم مسلمانوں کے ہاں تو مساجد میں فرض نمازوں میں بھی جو ہے نا کہ موبائل بج رہا ہوتا ہے، اور بڑی ڈٹائی کے ساتھ جو ہے نا کہ اس کو جو ہے نا کہ وہ سلسلہ چل رہا ہوتا ہے۔ 10ویں نمبر پہ اچھا 10ویں نمبر پر ایسا ہے کہ بھئی امیر ترین قوم جو ہے نا کہ یہ جاپانی ہیں، لیکن ان کا کسی کا بھی شمار امیر ترین لوگوں میں قطع نہیں ہوتا، دنیا کے جو ہے نا کہ کسی بھی ممالک میں نہیں ہوتا۔ کسی بھی ملک میں ان کا جاپانی لوگوں کا شمار کہیں بھی نہیں ملے گا آپ کو، کیونکہ وہ لوگ اتنا کماتے ہیں، اتنا کرتے ہیں، آج خود ساری چیزیں کرتے ہیں، امیر بھی ہیں، سب کچھ ہیں، سورسز بھی ہیں، لیکن وہ اپنا کلیکشن کہیں بھی کرتے نظر نہیں آتے، بلکہ ان کو شوق ہی نہیں ہے کہ وہ کہلوائیں کہ وہ امیر ہیں۔ اب اگر ہم ان سب چیزوں کا تقابلی جائزہ ہم اپنے مسلمان ممالک سے لیں تو یہ ساری چیزیں دیکھیں، ہمیں ہمارا دین اسلام سمجھاتا بھی ہے، بتاتا بھی ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن ہم نے ان سب اخلاقیات کے دائرہ کاروں کو چھوڑ کر ہم نے جو ہے نا کہ اخلاقیات سے گری ہوئی چیزوں کو اپنا لیا ہے، اور مسلمان اپنی بربادی کا باعث خود بن رہے ہیں۔ ہم نے یہ چیزیں جو آتی ہیں، یہ ترقی کے دیکھیں نا راز ہیں۔ صفائی کرنے والا ہیلتھ انجینئر کہلاتا ہے، ہمارے یہاں خاکروب کہتے ہیں، اور اس کو ہم پتہ نہیں کتنی گندی حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اچھا دوسرا دیکھیں کہ اسکولوں میں کیسی تربیت دی جاتی ہے ان کو اخلاقیات کی، سمجھانے کی، اور کھانے پینے کی، دانت صاف کرنے کی، یعنی کہ ان کی بچوں کو تیسری تک تو فیل ہونے کا تصور ہی نہیں ہے، اور ان کو تربیت ایسی دی جاتی ہے کہ بچوں کے ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پر اور اخلاقی طور پر جو ہے نا کہ اور برتاؤ کے لحاظ سے وہ لوگ اس میں خود کفیل ہوں۔ ان چیزوں کو اگر ہم مسلمان اپنائیں، حالانکہ ہمارا مذہب اسلام بھی یہ چیزیں سب چیزیں تربیت ہمیں دیتا بھی ہے، بتاتا بھی ہے، اور سب کچھ کرتا ہے کہ اس پر امپلیمنٹ کریں، لیکن ہم لوگ اس کو اگنور کرتے ہیں، جو کہ ہماری تباہی کا باعث بن رہا ہے۔ ناظرین ہمارے چینل کو فالو کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ آپ تک ہمارے روزانہ کی بنیاد پر معلوماتی چیزیں جو ہے نا آپ تک معلومات تک رسائی حاصل ہو سکے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ بھی مذہب میں ہمارے اسلام مذہب اتنا برداشت والا مذہب ہے اور اتنا پیارا اسلام ہے کہ اس میں ہر چیز ہمارے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرما دی ہے، لیکن ہم لوگ اس سے روگردانی کر رہے ہیں، جان بوجھ کر روگردانی کر رہے ہیں، جو ہماری تباہی بربادی کا سبب بن رہا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی اور آخرت کو سنواریں، اور اپنے معاشرے میں اچھا مسلمان ہونے کی، انسان بننے کی جو کا عملی ثبوت دیں۔ آپ دیکھیں کہ بھئی جو غیر مسلم لوگ ہیں انہوں نے ہمارے قرآن پاک میں بتائی ہوئی چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں، وہ عملی طور پر کامیاب بھی ہیں دنیا میں۔ ہم ان کی تو نہیں تقلید کہیں گے، ہمیں تو ایز اے مسلم ہونے کے ناطے قرآن پاک اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تعمیل کرتے ہوئے، عمل درآمد کرتے ہوئے ہمیں اپنی دنیا اور آخرت سنوارنی چاہیے۔